बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू ग्रामर के हवाले से है। अगर हम साल अव्वल के निसाब के हवाले से देखें तो 3 अदबी इस्तिलाहात इसमें शामिल है। नंबर 1 तशबीह, नंबर 2 इस्तारा, नंबर 3 तलमी। इनमें से पहली दो का ताल्लुक़ इल्मे बयान से है और तीसरी का ताल्लुक़ इल्मे बदी से है। तशबीह और इस्तारा ये इल्मे बयान के रुकन हैं और तलमी इल्मे बदी का रुकन। आइए सबसे पहले इल्मे बयान का तारुफ हासिल करते हैं। कवायद की रूह में नज़्म या नस्र को पुरतासीर और पुरज़ोर बनाने का इल्म जो है उसे इल्मे बयान कहते हैं, या इसकी तारीफ़ हम यूँ कर सकते हैं कि ऐसा इल्म जिसको हासिल करने के बाद नस्र और शायरी में एक ही बात को मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया जा सके उसे इल्मे बयान कहते हैं। मसलन माँ ने अपने बेटे को अगर कहा, मेरा बेटा खूबसूरत है, मेरा बेटा चाँद की तरह खूबसूरत है, मेरा बेटा चाँद है, तो बात एक ही है मगर बढ़ा चढ़ा कर मुख्तलिफ ज़ावियों में बयान की गई है, जिससे हर जुमले की एक अपनी तासीर नज़र आई। लिहाजा बात को मुख्तलिफ ज़ावियों में अशार या नस्र में बयान करना इल्मे बयान कहलाता है। इल्मे बयान के 4 अरकान हैं। नंबर 1 तशबीह, नंबर 2 इस्तारा, नंबर 3 कनाया, नंबर 4 मजाज मुरसिल। इन 4 अरकान में से 2 अरकान तशबीह, इस्तारा, तीसरा रुकन तलमी जो साल अव्वल के सिलेबस में शामिल है, ये इल्मे बदी का रुकन है। आइए अब इल्मे बदी का एक तारुफ हासिल करते हैं कि इल्मे बदी क्या है। बदी के लुग़वी मानी अनोखा, अछूता और नादर के हैं। इसके इस्तिलाही मानी वो इल्म जिसमें कलाम को लफ्ज़ी और मानवी खूबियों से मुज़य्यन किया जाए उसे इल्मे बदी कहते हैं। इसके 60 से ज़्यादा अरकान हैं और इन 60 में से एक जो है वो तलमी है। तो हमारा इस तारुफ के बाद अब हम आपके सिलेबस में जो शामिल है उस हिस्से का जायज़ा लेते हैं और वो है पहला नंबर 1 पर तशबीह। जहाँ तक तशबीह का ताल्लुक़ है, तशबीह अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी मानी हैं किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ की मानिंद करार देना। तशबीह का लफ्ज़ शुबा से निकला है, किसी एक चीज़ को किसी मुश्तरक खूबी या हामी की वजह से किसी दूसरी चीज़ जैसा करार देना, जबकि वो मुश्तरक खसूसियत दूसरी चीज़ में ज़्यादा हो। आइए एक नसरी मिसाल से इसकी वजाहत करते हैं। अली शेर की तरह बहादुर है। वजाहत, इस मिसाल में अली को शेर के जैसा करार दिया गया है। अली और शेर में मुश्तरक खसूसियत बहादुरी है। बहादुरी शेर में मगर ज़्यादा है। इसी तरह से दूसरी मिसाल पे गौर करते हैं। निदा के बाल रेशम की तरह मुलायम हैं। इस मिसाल में बालों को रेशम जैसा करार दिया गया और लेकिन रेशम की नरमी और मुलायमत जो है वो ज़्यादा होती है। अब नस्र के बाद शेरी मिसाल से तशबीह को देखते हैं। मीर का शेर है, नाज की उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब इसकी थोड़ी सी वजाहत करते हैं कि इसमें तशबीह कहाँ पर है। इस शेर में महबूब के होंठों को नज़ाकत या सुर्खी की वजह से गुलाब की पंखड़ी से तशबीह दी गई है। तो यहाँ तक ये बात तो वाज़ेह हो गई। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि इस तशबीह के कितने अरकान होते हैं। तो तशबीह के 5 अरकान होते हैं। उसमें पहला मुशब्बा, दूसरा
مشبہ بے ہی، اس کو مشبہ بے بھی کہتے ہیں، لیکن صحیح تلفظ جو ہے وہ مشبہ بے ہی ہے۔ اس کے بعد تیسرا وجہ شبہ، چوتھا غرض شبہ اور پانچویں نمبر پہ ہے حرف شبہ۔ ان ارکان کو سمجھنے کے لیے آئے اوپر والی مثال ہی کی طرف بڑھتے ہیں۔ جیسے ہم نے دیکھا تھا علی شیر کی طرح بہادر ہے۔ مشبہ، جس چیز کو دوسری چیز سے تشبیہ دی جائے اسے مشبہ کہتے ہیں۔ تو اوپر کی دی گئی مثال میں علی کو شیر کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے، تو علی کیا ہوا؟ مشبہ۔ اب دوسرا رکن مشبہ بے ہی، وہ شے جس سے تشبیہ دی جائے اسے مشبہ بے ہی کہتے ہیں۔ اوپر دی گئی مثال میں علی کو شیر کے ساتھ تشبیہ دی گئی، تو جس کے ساتھ تشبیہ دی گئی وہ کیا تھا؟ شیر۔ تو اس میں شیر کیا ہوا؟ مشبہ بے ہی۔ جی، اب ہم دیکھتے ہیں کہ طرفین تشبیہ کیا ہے۔ مشبہ اور مشبہ بے ہی دونوں کو طرفین تشبیہ کہتے ہیں۔ اس مثال میں علی اور شیر دونوں طرفین تشبیہ ہیں۔ اب ہے وجہ شبہ۔ وجہ شبہ وہ مشترک خصوصیت جو دونوں چیزوں میں پائی جائے اسے وجہ شبہ کہتے ہیں۔ اوپر دی گئی مثال میں علی اور شیر میں مشترک خصوصیت بہادری ہے، اسی لیے بہادری جو ہے وہ وجہ شبہ ہے۔ غرض شبہ یا غرض تشبیہ، جب ہم تشبیہ دیتے ہیں تو اس کی کوئی نہ کوئی وجہ یا مقصد ہوتا ہے، بغیر مقصد کے تشبیہ نہیں دی جا سکتی۔ جس مقصد کے لیے تشبیہ دی جاتی ہے اسے غرض تشبیہ کہتے ہیں۔ اوپر دی گئی مثال میں تشبیہ دینے کا مقصد یہ تھا کہ علی کی بہادری کو ظاہر کیا جائے، اس لیے اس مثال میں علی کی بہادری کو ظاہر کرنا مقصود تھا۔ غرض تشبیہ جملے میں موجود نہیں ہوتی، اسے خود سے سمجھنا پڑتا ہے کہ کیوں تشبیہ دی گئی۔ اس کے بعد اگلا جو ہے رکن وہ ہے حرف تشبیہ۔ جو حرف تشبیہ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اسے حرف تشبیہ کہتے ہیں۔ دی گئی مثال میں کی طرح حرف تشبیہ ہے، اسی طرح جیسا، جیسی، جیسے، سا، سی، سے، طرح، ایسا، ایسی، ایسے وغیرہ حروف تشبیہ ہیں۔ حرف تشبیہ کا دوسرا نام ادات تشبیہ بھی ہے۔ مثال نمبر 1، شمع کی مانند ہم اس بزم میں چشم تر آئے تھے دامن تر چلے۔ اب اس میں ہم تشبیہ کے ارکان نکالیں تو اس میں مشبہ ہم ہے، ہم سے مراد انسان، مشبہ بے ہی شمع ہے، وجہ شبہ چشم تر، حرف تشبیہ مانند، غرض تشبیہ انسان کی زندگی کے دکھوں کو واضح کرنا۔ مثال نمبر 2 پہ غور کرتے ہیں۔ پھول ہیں صحرا میں یا پریاں کتار اندر کتار، اودھے اودھے نیلے نیلے پیلے پیلے پیرہن۔ اس میں مشبہ پھول، مشبہ بے ہی پریاں، وجہ شبہ کتاریں اور خوبصورت لباس، حرف تشبیہ یا، غرض تشبیہ صحرا کے پھولوں کی خوبصورتی کا اظہار کرنا۔ اب بڑھتے ہیں مثال نمبر 3 کی طرف۔ میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ مشبہ آنکھیں، مشبہ بے ہی شراب، وجہ شبہ مستی، ادات تشبیہ یا حرف تشبیہ کی سی، غرض تشبیہ محبوب کی آنکھوں کی مستی کی کیفیت بیان کرنا۔ اب اس میں ایک چیز ہے اسے کہتے ہیں تشابہ۔ اگر ایک چیز کو مشترک خصوصیت کی بنا پر دوسری چیز جیسا قرار دیا جائے جبکہ مشترک خصوصیت دونوں چیزوں میں ایک جیسی ہو تو اسے تشابہ کہتے ہیں۔ مثلاً
اس کنویں کا پانی اس کنویں کے پانی کی طرح ٹھنڈا ہے۔ اس کی وضاحت یہ ہے کہ اس مثال میں دونوں کنووں کا پانی ایک جیسا ٹھنڈا ہے، اس لیے یہ تشابہ ہے۔